السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम इंशाल्लाह सूरह मुल्क की आयत नंबर 8 को ग्रामेटिकली एनालाइज करेंगे। आयत नंबर 6 और 7 में हमने देखा था कि कुफर के नताइज क्या होंगे। आज हम देखेंगे कि किसके जरिए हमें खबरदार किया गया था कि कुफर के नताइज ये होंगे। तो आयत नंबर 7 को थोड़ा रिकैप करते हैं क्योंकि इसका लिंक है आयत नंबर 8 के साथ। तो यहाँ पर देखें कि इज़ा को हमने ज़र्फिया शर्तिया लिया था और शर्त यहाँ पर क्या थी कि जब वो इसमें डाले जाएंगे, किस में डाले जाएंगे? जहन्नुम में। जिन लोगों ने कुफर किया वो कहाँ डाले जाएंगे? जहन्नुम में डाले जाएंगे और वो सुनेंगे चीखना चिल्लाना। और इसके हवाले से भी हमने लास्ट आयत जब देखी तो बात की थी कि वो चीखना चिल्लाना दूसरे जहन्नमियों का भी हो सकता है और जहन्नुम का अपना शोर भी हो सकता है। और जहन्नुम जोश मार रही होगी, यानी कि वो खौल रही होगी। तो ये हमने देखा था। अल्लाह ताला हमें बचाए, अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दे और हमारी तमाम तर गलतियां को तहिया जो है वो माफ़ कर दे। आज हम देखेंगे आयत नंबर 8 जो कि रिलेट कर रही है आयत नंबर 7 के ही साथ। तो यहाँ पर एक फेल हमें मुजारे नज़र आ रहा है क्योंकि ता लगा हुआ है तो वो मुजारे का साइन है। और ये फेल जो है वो फेले नाकिस है, ठीक है। जैसे हमने काना वगैरह को देखा था कि काना का एक इसम होगा, काना की खबर होगी, इसी तरह से तकादु का एक इस्म होगा और तकादु की खबर होगी। ये फेल मुजारे नाकिस है। और तकादु ये चौथा सीगा इस्तेमाल हुआ है कि ये ता जो लगी हुई है ये बता रही है कि, और वैसे भी पीछे बात हो रही थी सारी, हम देखें कि जहन्नुम के हवाले से बात हो रही है और वो मोनस है और इस वजह से ये तकादु यानी कि गायब, मोनस गायबा वाहिदा का सिखाया हुआ तकादु। तो इसका इसम जो है वो हिया हो जाएगा और इसकी खबर जो है ये खास होती है। तकादु की खबर जो है वो खास होती है फेल मुजारे के साथ। किसकी खबर? एक जुमला आता है जो फेल मुजारे से शुरू होता है। तो यहाँ पर देखें फेल मुजारे आया हुआ है तमय्यजु मिनल गैस। तमय्यजु फेल और हिया इसमें फाइल और मिनल गैसी ये मुताल्लिक फेल हो जाएगा और ये जुमला फेलिया होकर ये तकादू की खबर बन जाएगा। तकादू अपने इसम हिया और खबर के साथ मिलकर ये जुमला फेलिया नाकिसा हो गया, ठीक है। नाकिसा जुमला ये बन गया। और जैसे मैंने पहले कहा कि ये रिलेट कर रही है उसी के साथ, तो तर्जुमा देख लेते हैं। तकादु यानी कि इस फाले मुकारबा जब भी ये आएंगे, फेल माजी का सीगा हो, मुदारे का सीगा हो, तर्जुमा कैसे किया जाएगा? करीब है, ठीक है। तो यहाँ पर तर्जुमा आएगा करीब है कि वो गजब से फट पड़े, ठीक है। कौन गजब से फट पड़े? ये जहन्नुम का जो पीछे हम जिक्र करके आए कि वो जोश मार रही होगी, तो करीब है कि वो गजब के साथ फट पड़े, ठीक है। तो ये उसी के साथ रिलेट कर रही है। आगे देखते हैं कुल्लामा। कुल्लामा ज़र्फ, कुल्ला जो है वो ज़र्फ के तौर पर भी आता है और ये बामानी यहाँ पर शर्त इस्तेमाल हुआ है क्योंकि ये कुल्ला और माँ का मुरक्कब है। तो कुल्लामा एज अ ज़र्फ ले लें और आगे जो जुमला आ रहा है वो सारा मुदाफ अलैह बनेगा। मुदाफ अलैह शुरू हो रहा है उल्क़िया फ़ीहा फ़ौजुन सअलहुम ख़ज़नतुहा अलम यअतिकुम नज़ीर। सारी आयत जो है ये आगे मुदाफ अलैह बन रही है। मुदाफ अलैह को खोलते हैं कि मुदाफ अलैह किस तरह से ये बना है। तो सबसे पहले एक जुमला फेलिया आ रहा है क्योंकि लाम काफ या हरूफ मादा बाब इफ़ाल फिर मजहूल इस्तेमाल हुआ है और इसका फाइल आगे हमें जाहिर नजर आ रहा है। ऑब्वियसली ये मजहूल फेल है तो इसका नाइबुल फाइल होगा। तो फाउजुन नाइबुल फाइल फी हा मुतालिक फेल और उल की या फेल के साथ मिलकर ये जुमला फेलिया होकर ये शर्त बन गया क्योंकि हमने कुल्लामा को कहा था कि बमानी शर्त इस्तेमाल है, यानी कि ये शर्त के तौर पर एक हव यहाँ पर हमें नजर आ रहा है। तो ये पूरा पार्ट जो है वो जुमला फेलिया होकर ये शर्त बन जाएगा। और जवाब शर्त यहाँ से शुरू हो रही है सअलहुम खज़ानतुहा अलम यअतिकुम नज़ीर, ये जवाब शर्त है। तो जवाब शर्त को जरा आप देखते हैं कि वो किस फॉर्म में, ये भी जुमला फेलिया की फॉर्म में है। सअला फेल, तीन हमजा लाम हरूफे मादा, बाब दौद से है सअला फेल और आगे हमें खज़ानतुहा मुरक्कब इजाफी की फॉर्म में ये मरफू इसम नजर आ रहा है तो इट मीन कि ये इसका फाइल बनेगा। सअला फेल, खज़ानतुहा फाइल और हुम मफूल बिही, ठीक है।
اور آگے یہ جو جملہ آ رہا ہے وہ بھی مفعول ثانی بن رہا ہے، کیسے بن رہا ہے وہ انشاءاللہ ابھی ہم دیکھتے ہیں۔ اچھا، یہاں پر خزاناتو ہا جو جیسے یہاں پر بھی دیکھیں مونس کی ضمیر استعمال ہوئی ہے، یہاں پر بھی مونس کی ضمیر استعمال ہوئی، کیونکہ یہ ساری باتیں لوٹ رہی ہیں جہنم کی طرف۔ تو اس کے دروغے، کس کے دروغے؟ جہنم کے دروغے۔ سألہم، آپ سے ان سے سوال کریں گے، جہنم کے دروغے ان سے سوال پوچھیں گے۔ کیا پوچھیں گے؟ اب یہ آگے بات آ رہی ہے۔ علم، آ حرف ہے، لمبی حرف ہے، آ حرف استفہام ہے جو جملے میں کچھ نہیں بنتا، یعنی کہ ترکیب کرتے ہوئے ہم نے اس کو کچھ نہیں کرنا، صرف کیا کا مطلب لے کر آنا ہے۔ اور لم جو ہے وہ حرف جازمہ ہے جو آگے مضارع کو مجزوم کر دیتا ہے، اور ترجمہ جو ہے وہ ماضی کے ساتھ خاص کر دیتا ہے، کیونکہ مضارع کا ترجمہ حال اور مستقبل میں کیا جاتا ہے، لیکن جب فعل ماضی کا ترجمہ کیا جائے گا جب یہ لم آ جائے گا، تو لم نے آگے مضارع کو مجزوم کر دیا۔ یہاں پر ایک یا تھی جو کہ حذف ہو گئی ہے اس لم کی وجہ سے، یاتی فعل، اور نذیر ان آگے آپ کو اسم نظر آ رہا ہے مرفوع فارم میں، تو اٹ مین کہ یہ اس کا فاعل بنے، کیونکہ یاتی جو ہے وہ پہلا صیغہ ہے فعل مضارع کا، پہلا اور چوتھا صیغہ جب بھی آئے گا تو اس کا فاعل ظاہر ہو سکتا ہے اور وہ آگے مرفوع فارم میں آپ کو نظر آ جائے گا۔ تو یاتی فعل، نذیر فاعل اور کم مفعول بھی کے ساتھ مل کر یہ جملہ فعلیہ ہو کر یہ مفعول ثانی بن گیا سألہ فعل کا، یعنی کہ وہ سوال کریں گے کن سے؟ ان سے۔ اور کیا سوال کریں گے وہ یہاں پر مینشن ہے کہ کیا نہیں آیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا؟ تو جہنم کے جو دروغے ہوں گے وہ ان سے پوچھیں گے، کن سے؟ جو جہنمی تھے، جن کو جہنم میں پھینکا گیا، جن گروہ کو، جس بھی گروہ کو جہنم میں پھینکا گیا گا، ان سے یہ سوال کریں گے کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں بچا لے جہنم کے عذاب سے، اللہ تعالیٰ ہمیں پناہ میں رکھے اپنی۔ اچھا جی، اب یہاں پر دیکھتے ہیں کہ جیسے میں نے پہلے کہا فعل مقاربہ جو ہے وہ تقادو ترجمہ کیا جائے گا قریب ہے کہ، ٹھیک ہے، تو اب آگے تھوڑی سی اس کے بارے میں ڈیٹیل دیکھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں آئیڈیا ہو جائے کہ اس کی ترکیب کیسے کریں گے اور یہ کون کون سے ہو سکتے ہیں۔ تو اسا ایک ہوتا ہے فعل مقاربہ میں، چار آ جاتے ہیں، اسا، قادہ، کعبہ، اوشکا، ٹھیک ہے۔ وہ افعال جو اسم کو خبر کے قریب کر دیں، جیسے میں نے پہلے کہا کہ ترجمہ کیا جائے گا قریب ہے کہ، افعال ناقصہ کی طرح اس کا اسم مرفوع اور خبر منصوب ہوتی ہے۔ افعال ناقصہ کون سے تھے؟ کانا وغیرہ، ٹھیک ہے، اور مگر فرق یہ ہے کہ افعال مقاربہ کی خبر ہمیشہ فعل مضارع کا صیغہ ہوگی، ٹھیک ہے، ترکیب ویسے ہی کرنی ہے، اس کا اسم بھی مرفوع ہوگا، خبر بھی منصوب ہوگی، لیکن فرق کیا ہوگا کہ اس کی نشانی یہ ہوگی کہ اس کے بعد ایک فعل مضارع جو آیا ہوا ہوگا وہ خبرو بنے گی اس میں مقاربہ، ٹھیک ہے، یعنی کہ جو بھی ان چاروں میں سے اسم آیا ہوگا اس کی خبر بنے گی۔ جو فعل اس بات پر دلالت کرنے کے لیے آئے کہ خبر کا حصول قریب ہے، جیسے ہم ترجمے کو بھی پہلے ذکر کر چکے، قریب ہے کا مفہوم کرنا ہے۔ قربا، کاؤدا، اوشکا، یکاد البرق یخطف ابصارہم، یہ سورہ البقرہ کی ایک مثال ہے کہ قریب ہے، جیسے ہم نے کہا کادا کا، یعنی کہ یکادو فعل مضارع کا صیغہ ہے اور کادا فعل ماضی کا صیغہ ہے۔ تو یکادو کا اسم مرفوع یعنی کہ البرق، اور اس کی خبر ہے فعل مضارع سے سٹارٹ ہوگی، تو یخطف ابصارہم اس کی خبر آ جائے گی جملہ فعلیہ کی صورت میں، تو یکادو اسم اور خبر کے ساتھ مل کر جملہ ہو جائے گا ناقصہ۔ تو یہاں پر قریب ہے کہ چمک ان کی آنکھوں کو اچک لے، ٹھیک ہے، قرابہ کی خبر اکثر بغیر ان کے آتی ہے اور اوشک کی خبر اکثر ان کے ساتھ آتی ہے، یہ انفارمیشن صرف آپ دیکھ لیں کیونکہ جب آیت میں استعمال ہوگی تو ہم انشاءاللہ اس کو دوبارہ ڈسکس کریں گے۔ آج جو ہماری آیت میں استعمال ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ تکادو کا اسم یا ہم نے ضمیر کی صورت میں لیا اور اس کی خبر جو ہے وہ فعل مضارع کی صورت میں یعنی کہ جملہ فعلیہ کی صورت میں آگے آئی ہوئی ہے، اور ترجمہ کریں گے قریب ہے کہ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا پوائنٹ سمجھ آ گیا ہوگا انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ۔ اب تھوڑا سا ہم اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ یہ جو جہنم کے دروغوں نے سوال کیا کہ کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، تو اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ وہ یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ انسان اپنے منہ سے اس بات کا اقرار کرے کہ اللہ تعالیٰ نے پورا انتظام کیا تھا، ان کی پیدائش کے بعد ان کے امتحان کی پوری تیاری کی تھی، ان کو آگاہ کیا تھا انبیاء کے ذریعے سے، اور ان کو آگاہ کیا تھا مختلف کتابیں نازل کر کے اور پھر قرآن مجید دے کر ان کو آگاہ کیا گیا تھا کہ کیا راہ راست ہے۔
ऐसे नहीं था कि इंसान को पैदा करके छोड़ दिया गया कि उसको उसके दिमाग को चेक किया गया कि वो खुद से सोचे कि राह रास्त क्या है। अल्लाह ताला ने राह रास्त हमें दिखाई हुई है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें राह रास्त पर ले आए और हमें दिखा दे वो रास्ता जो जन्नत की तरफ जा रहा हो। अल्लाह ताला जहन्नुम के अजाब और जहन्नुम से पनाह मांगते हैं। अल्लाह ताला आपकी पनाह में आते हैं। अल्लाह ही है जो हमें बचा सकते हैं, वरना हमारे अंदर कोई भी ऐसी वो नहीं है कि हम खुद से बच जाएं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें बचा कर रखे और हमें राह रास्त दिखा दे जो हमारे लिए बख्शिश का जरिया बन जाए। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दे और हमारी तमाम गलतियों कोताहियों को माफ़ कर दे। और जो है वो हमारी छोटी सी कोशिश को कबूल करे। इंशाल्लाह कल मिलते हैं आयत नंबर 9 के साथ। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।